अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक छोटे से काय कबीले की अपने सर्वाइवल के लिए की गई हिजरत मुस्तकबिल में एक अजीम शान सल्तनत के क़याम का सबब बनी, जो कि अगले 600 साल तक इंतहाई शान व शौकत के साथ दुनिया के 3 बर्र-ए-आज़म पर हुकूमत करती रही और दुनिया में मुसलमानों की वाहिद खिलाफत करार पाई। इसी सल्तनत के बारे में आप जानेंगे इस वीडियो में। आप देख रहे हैं तारीखी मंजरनामा आमरा के साथ। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और घंटे के निशान को दबाना ना भूलें। सल्तनत उस्मानिया 1299 से 1922 तक कायम रहने वाली मुस्लिम सल्तनत थी। उस्मानी तुर्कों ने एशियाई कोचक या अनातोलिया में दाखिल होने के बाद एक ऐसी सल्तनत की बुनियाद रखी कि जिसने अगले 300 साल में दुनिया की वसी तरीन और सबसे ज़्यादा ताकतवर सल्तनत का रूप इख्तियार कर लिया। अपने उरूज के दौर में ये सल्तनत 3 बर्र-ए-आज़मों पर फैली हुई थी और जनूब मशरकी यूरोप, मशरकी वस्ता और शुमाली अफ्रीका के बहुत से हिस्से इसके कंट्रोल में थे। इस अजीम सल्तनत की सरहदें मगरिब में आबनाए जिब्राल्टर, मशरिक में बहराए कैस्पियन और खलीज फ़ारस और शुमाल में ऑस्ट्रिया की सरहदों स्लोवाकिया, यूक्रेन, जबकि जनूब में सूडान, सोमालिया और यमन तक फैली हुई थीं। इसके अलावा सल्तनत उस्मानिया के 29 सूबे भी थे, जबकि मालदोवा, ट्रांसिल्वेनिया और वलाचिया सल्तनत उस्मानिया के बाजगुजार इलाके थे। सल्जूकी सल्तनत के खात्मे के साथ ही अनातोलिया में मौजूद मुख्तलिफ सरदारों ने अपनी अपनी आज़ाद रियासतों का ऐलान कर दिया। इन रियासतों को अमारात गाजी कहा जाता था। इन्हीं में से एक रियासत इसकी सराय भी थी कि जिसके सरदार अर्तुगरुल गाजी के फर्जंद उस्मान गाजी थे। सल्जूकी सुल्तान ने अर्तुगरुल गाजी की बहादुरी और जमा मर्दी के बायस सोगोत और इसकी सराय के आसपास के कुछ इलाके जागीर के तौर पर इन्हें अता कर दिए, जहां 1281 में अर्तुगरुल गाजी के इंतकाल के बाद उस्मान गाजी इस जागीर के सरदार मुंतखब हुए। इसके अलावा अनातोलिया में मौजूद बाज़ंतीनी सल्तनत भी वक्त के साथ साथ कमज़ोर होती जा रही थी, लिहाजा ये अमारात गाजी की रियासतें बाज़ंतीनी सल्तनत के बहुत से सूबों पर भी काबिज हो गईं और फिर 1299 में उस्मान गाजी ने सल्जूकी सल्तनत से अलहदगी का ऐलान करते हुए उस्मानी सल्तनत की बुनियाद डाली और उस्मान अव्वल कहलाए। उन्होंने बाज़ंतीनी सल्तनत के भी कुछ इलाके फतह कर लिए और बुर्सा को अपनी सल्तनत का कैपिटल डिक्लेयर कर दिया। उस्मान अव्वल अपने वालिद ही की तरह तुर्क अवाम में बहुत मकबूल और पसंदीदा शख्सियत थे। वो बहुत बहादुर, इंतहाई शरीफ, सादगी पसंद, मेहमान नवाज, फयाज और रहम दिल इंसान थे। इनके दौरे हुकूमत में उठाए गए इक़दामात सल्तनत उस्मानिया की बुनियादों को मजबूत करने में इतने कारआमद साबित हुए कि इनकी वफ़ात को 1 सदी भी नहीं गुजरी थी कि उस्मानी सल्तनत मशरिक़ी बहराए रोम और बल्कान तक फैल गई। तुर्क कौम की शुजाअत और तंजीमी सलाहियतों ने भी इसमें भरपूर किरदार अदा किया। इस सब का नतीजा सल्तनत उस्मानिया जैसी वसी और पायदार सल्तनत की सूरत में ज़ाहिर हुआ। फिर साथ ही साथ खिलाफत उस्मानिया को यके बाद दीगरे अच्छे हुक्मरान मिलते रहे और इनकी फतूहात का सिलसिला जारी रहा, यहाँ तक कि तैमूर लंग ने 1402 में अनातोलिया पर हमला करके सुल्तान बायजीद यल्दरम को शिकस्त देकर गिरफ्तार कर लिया, जिसके बाद वक्ती तौर पर सल्तनत उस्मानिया को नुकसान पहुँचा, मगर जल्द ही उस्मानियों ने अपनी क़ुव्वत को यकजा करते हुए कुस्तुनतुनिया को तस्खीर करके तारीखी फतह हासिल की। इस अजीम शान फतह ने दोबारा उस्मानियों की धाक दुनिया पर बिठा दी और इसका सारा क्रेडिट सुल्तान मोहम्मद अव्वल को जाता है। 29 मई 1453 में इस 21 साला नौजवान सुल्तान महमद सानी ने लश्कर की क़यादत करते हुए ऐसा अजीम कारनामा अंजाम दिया कि रहती दुनिया के लिए नज़ीर बन गया और वो खुद सुल्तान महमद फ़ातेह और महमद कैसर रोम कहलाए। खिलाफत उस्मानिया की फ़ौज अपने दौर की मुनज़्ज़म और जदीद खतूर पर इस्तवार, बेहतरीन असलहे से लैस और मजबूत नेवी की मौजूदगी के साथ एक आला पाए की अस्करी ताकत थी। कुस्तुनतुनिया की फतह से सल्तनत उस्मानिया जनूब मशरकी यूरोप और बहीरा रोम के मशरकी इलाकों में एक अजीम कुव्वत बनकर उभरी। 1567 तक यूरोप समेत मशरकी वस्ता और शुमाली अफ्रीका में फतूहात समेटती चली गई। किसी भी मुल्क की तरक्की इसकी मईशत से मुंसलिक होती है। खिलाफत उस्मानिया भी अपने दौर की अमीर तरीन रियासत थी और इनकी मईशत का इन्हिसार मेनली तिजारत पे था और इसकी बड़ी वजह तिजारत के वो ज़मीनी और समंदरी रास्ते थे जो कि यूरोप और एशिया से होकर गुजरते थे। ये तमाम ज़मीनी समंदरी रास्ते उस्मानी सल्तनत के कंट्रोल में थे, क्योंकि यके बाद दीगरे अजीम उस्मानी सलातीन ने सल्तनत की सरहदों को वसअत देने पर बहुत मेहनत की। हर नए आने वाले सुल्तान ने पिछले सुल्तान के काम को आगे बढ़ाया और इन तमाम में नुमाया नाम सुल्तान सलीम अव्वल का है। उन्होंने मशरकी और जनूबी जानिब अपनी महमात को बढ़ाया और ईरान में सफ़वी सल्तनत के शाह इस्माइल सफ़वी को जंगे चालदरन में शिकस्त दी,
اور اس کے علاوہ مصر پر بھی عثمانی سلطنت کے جھنڈے گاڑ دیے۔ سلطان سلیم اول کے بعد آنے والے ان کے جانشین سلطان سلیمان القانونی نے مغرب کی جانب اپنی سلطنت کو وسعت دی اور 1521 میں بلغراد کی فتح کے ساتھ 1526 کی جنگ محاقص کے ذریعے ہنگری اور دیگر وسطی یورپی علاقوں میں سلطنت عثمانیہ کی طاقت کو منوا لیا۔ سلطان سلیمان نے اپنے دور میں ٹرانسلوینیا، ولاچیا اور مالدووا کو سلطنت عثمانیہ کا باجگزار بنانے کے علاوہ ایران سے بغداد دوبارہ حاصل کر لیا اور عراق میں دریائے دجلہ اور دریائے فرات کے درمیان موجود علاقہ جو کہ بین البحرین کہلاتا ہے، اس پر بھی قبضہ کر کے خلیج فارس تک بحری رسائی حاصل کر لی۔ یہی وہ ادوار تھے کہ جب عثمانی بحریہ دنیا کی عظیم ترین بحری قوت بنی اور اس نے بحیرہ روم کے بہت سے علاقوں کو فتح کر لیا۔ ان عظیم فتوحات کے پیچھے سلطان سلیمان کے ایک اہم ترین بحری کمانڈر امیر البحر خیر الدین باربروسا کا ہاتھ تھا۔ خیر الدین باربروسا نے 1538 کی جنگ میں یورپ کے متحدہ بحری بیڑے کو بدترین شکست دی۔ اس کے علاوہ 1543 میں مقدس رومی سلطنت کے خلاف نیس کی فتح قابل ذکر ہے۔ 16ویں صدی میں مغربی یورپی قوتیں خصوصاً پرتگیزیوں کی خلیج فارس اور بحر ہند میں بڑھتی ہوئی قوت نے عثمانی بحریہ کے لیے شدید مشکلات پیدا کی۔ عثمانیوں کی جانب سے مشرق اور جنوب کے راستے بند کر دینے کے باعث یورپی قوتیں ایشیا کے لیے نئے راستوں کی تلاش میں نکل پڑیں اور ہند و چین کے لیے نئے راستے دریافت کیے۔ جنگ عظیم اول میں شکست کے نتیجے میں 30 اکتوبر 1918 کو معاہدہ میڈرڈ اور اس کے بعد معاہدہ سیورے کے ذریعے سلطنت عثمانیہ کے علاقوں کو مغربی اقوام نے آپس میں بانٹ لیا اور پھر مزید سائکس پیکو نامی خفیہ معاہدے کے ذریعے استنبول اور ازمیر پر قبضہ ترک قومی تحریک کی قیام کا سبب بنا اور مصطفیٰ کمال پاشا کے زیر قیادت جنگ آزادی کا آغاز ہوا، جس میں فتح کے بعد ترک انقلابیوں نے عوامی فوج کے ذریعے برطانیہ، یونان، اٹلی اور فرانس کی افواج کو اناطولیہ سے باہر نکال دیا، بہت سے علاقے بھی واپس حاصل کر لیے اور 1 نومبر 1922 کو سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کا اعلان کر دیا۔ آخری سلطان محمد وحید الدین کو 17 نومبر 1922 میں جبراً ملک چھوڑنا پڑا اور معاہدہ لوزان کے تحت 24 جولائی 1923 کو باضابطہ طور پر ترک جمہوریہ کو تسلیم کر لیا گیا۔ چند ہی ماہ بعد 3 مارچ 1924 کو خلافت کے خاتمے کا اعلان کر دیا گیا۔ خلیفہ عبد المجید ثانی اور ان کے خاندان کو ناپسندیدہ شخصیت قرار دے کر جلا وطن کر دیا گیا۔ 50 سال بعد 1974 میں ترک قومی مجلس اعلیٰ نے سابق شاہی خاندان کو ترک شہریت عطا کرتے ہوئے وطن واپسی کی اجازت دے دی۔ سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کے نتیجے میں جو نئے ممالک قائم ہوئے ان کی تعداد اس وقت 40 بنتی ہے۔ سلطنت عثمانیہ کے شروعاتی دور میں عثمانی حکمران خود کو بیگ اور غازی کہلواتے تھے، مگر بایزید اول پہلے عثمانی حکمران تھے کہ جنہوں نے سلطان کا لقب اختیار کیا اور سلیم اول فتح مصر کے بعد پہلے عثمانی خلیفہ بنے۔ عثمانیہ سلطنت کے نظام میں خاندان کا سربراہی بادشاہ منتخب ہوتا تھا۔ بادشاہ کے پاس تمام اختیارات ہونے کے باوجود وہ قانون، نظام اور رسم و رواج کا پابند تھا اور شریعت پر عمل کرنے کا پابند بھی ہوتا تھا۔ اسلامی قوانین کو تمام معاملات میں برتری حاصل تھی، اسی لیے بادشاہ شریعت کی حدود میں رہ کر اپنی طاقت کا استعمال کر سکتا تھا۔ اب کیونکہ سلطنت میں بادشاہ کی حیثیت مطلق العنان فرما روا کی تھی، جس کے سبب کمزور سلطانوں کے ادوار میں سلطنت کے امور وزراء انجام دینے لگے، جس کے باعث بہت سے مسائل نے جنم لیا اور سلطنت کے زوال کا باعث بھی ہوئے۔ سلطان سلیمان قانونی کے دور تک فوج کی قیادت خود سلطان ہی کیا کرتے اور جنگوں میں بھی شرکت کرتے، مگر پھر بعد کے حکمران عیاشی اور تناسانی کا شکار ہو جانے کے باعث اپنی ذمہ داریوں سے غافل ہو گئے اور عوام میں مقبول نہ رہے اور نہ ہی جدید دور کے تقاضوں سے خود کو ہم آہنگ کر پائے، جس کے سبب دھیرے دھیرے سلطنت عثمانیہ زوال کا شکار ہو گئی۔ تو کہیے ساتھیو، ویڈیو کیسی لگی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے کامنٹ باکس میں کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔